अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इरफान काजी स्पीक्स। दोस्तों, आज मैं आपसे निहायत अहम और एक हसास मौजू की तरफ आपकी तवज्जो मबजूल करवाना चाहता हूँ, जिसकी बुनियाद बनाकर कुछ गिरोह में मुलव्वस इंसान लोगों के जज्बात के साथ खेलते हैं, उनकी ज़िंदगियों के साथ खेलते हैं। दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे प्यारे पाक पैगंबर, हमारे नबी, हमारी उन पर जान भी कुर्बान, उनकी इज़्ज़त और नामूस के लिए हमारा सब कुछ हाजिर है। हम बतौर मुसलमान अपने आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबिय्यीन पर यकीन रखते हैं, उनकी नबूवत का और उनके आखिरी पैगंबर होने का, और उनके उम्मती होने के नाते उनकी इज़्ज़त और उनकी नामूस के लिए कुछ भी करने के लिए हम हाजिर हैं। लेकिन दोस्तों, कितनी ऊंची ज़ात है, उस ज़ात का नाम लेकर कुछ लोग आम मासूम शहरियों को ब्लैकमेलिंग करते हैं और उस ज़ात का नाम लेकर वो गलत मकसद के लिए लोगों से पैसे बटोरते हैं और उनको जेलों में डालते हैं, और आखिरकार कुछ लोगों को कत्ल तक कर दिया गया। दोस्तों, ये एक निहायत हसास और अहम मौजू है, आज इस पर बात करेंगे। दोस्तों, इस्लाम हमें सिखाता है कि हमें अपने प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त, उसकी नामूस के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करना चाहिए। लेकिन दोस्तों, इस्लाम हमें ये भी सिखाता है कि इंसान को तहकीक से, इंसाफ से, अदल से काम लेना चाहिए, बग़ैर तहकीक किए किसी के ऊपर इल्ज़ाम तराशी से ग्रेज़ करना चाहिए। जितना हमारे ऊपर अपने पाक पैगंबर की हुर्मत और इज़्ज़त का हमारे ऊपर एहसास ज़िम्मेदारी होना ज़रूरी है, सेम इसी तरह इस अजीम तरीन हस्ती का नाम लेकर लोगों को तंग करने और गैर अखलाकी काम करने से भी ग्रेज करना चाहिए। दोस्तों, आज एक गिरोह सामने आया है जिसमें कुछ शहरी शामिल हैं, मुअज़्ज़िज़ मजहबी लोग शामिल हैं, पुलिस के लोग शामिल हैं और कुछ वकला भी शामिल हैं। ये मुनज़्ज़म गिरोह है, ग्रुप बनाकर काम करता है और मासूम शहरियों को वर्गलाता है, उनके ऊपर तौहीन मजहब का इल्ज़ाम देकर, उनके ऊपर तौहीन पैगंबर का नाम देकर उनको ब्लैकमेल करता है, उनसे पैसे बटोरता है, और आखिरकार अगर कोई उनके नरगे में, उनके जाल में ना फंसे तो उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाकर उसको अरेस्ट तक करवा दिया जाता है। दोस्तों, गुज़िश्ता दिनों इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसी केस के हवाले से निहायत अहम हेयरिंग हुई, जिसमें जस्टिस साहब ने बताया कि ऐसा गिरोह सामने देखने में आ रहा है जो मुनज़्ज़म तरीके से काम करता है और मासूम शहरियों को वर्गलाता है, फंसाता है अपने जाल में। नाम किसका लेते हैं? पाक पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहुर्मती का। लेकिन शवाहिद और सबूत की बात आती है तो उनके पास कोई ठोस सबूत नहीं होता, लेकिन इस इल्ज़ाम के बाद वो शहरियों को तंग करते हैं, उनसे पैसे बटोरते हैं और उनको ब्लैकमेल करते हैं। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सख्ती से वार्निंग जारी की है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक कमीशन बनाने के लिए भी ऐलान किया है जो तहकीकात करे इस गिरोह के बारे में भी, और उन तमाम शहरियों को जिनके ऊपर इल्ज़ामात लगाकर इस कोर्ट में हियरिंग की जा रही है, जिनको कत्ल तक करने की धमकियां दी गई, और कुछ मासूम शहरियों को तो दोस्तों कत्ल तक कर दिया गया, और कुछ अरेस्ट हैं। अभी भी सैकड़ों हज़ारों लोग जेलों में बंद हैं, थानों में बंद हैं, जिनको पुलिस और वकला और उन मुअज़्ज़िज़ शहरियों जो मजहबी लिबादा जिन्होंने ओढ़ा हुआ है, इस तमाम गिरोह का जो हिस्सा है, जो इस गिरोह के कारिंदे हैं, उन्होंने मिलकर उन मासूम शहरियों को थाने में और जेलों में बंद तक करवाया गया है। इस गिरोह का तरीका वारदात क्या है? तरीका वारदात उनका इस तरह है कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे वो लोगों के साथ कांटेक्ट करते हैं, उनको अपने चैट बॉक्स में लाते हैं, और वहाँ पे गिरोह के अंदर अंडरस्टैंडिंग होती है कि किसी ने मजहबी टॉपिक पे बात छेड़नी है, और उस दौरान ही बहस को इस तरह तवील और गर्म कर दिया जाता है कि जो शहरी मासूम वहाँ उनके जाल में फंसता है, वो या तो वहाँ से निकलने की कोशिश करता है या फिर उसके ऊपर
الزام لگایا جاتا ہے کہ تم نے توہین مذہب کی ہے، تم نے توہین رسالت کی ہے، لہٰذا تم قصوروار ہو، تمہیں ہم عدالت میں یا پولیس کے سامنے اریسٹ کروا کے آپ کو ہتھ کڑی لگوانے جا رہے ہیں، آپ کو قید کروانے جا رہے ہیں۔ تو جب بیچارے لوگ اس طرح کی دھمکیاں سنتے ہیں ان لوگوں سے، تو وہ بھی ڈر کے اور خوف کے مارے ان لوگوں کے ہاتھوں بلیک میل ہونے پہ مجبور ہو جاتے ہیں، اور وہ ان معصوم شہریوں کو بلیک میل کر کے لاکھوں روپے بٹورتے ہیں۔ اور دوستو، ان کی چیٹ جو ہوتی ہے، ان کے اسکرین شاٹس جو ہوتی ہیں، ان کی ایڈیٹنگ کر کے ان کے سامنے دکھائے جاتے ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ دیکھو تم نے توہین مذہب کیا ہے، توہین رسالت کی ہے، جبکہ وہ پاک پیغمبر کا نام لے کر، اس پاک پیغمبر کی ہستی کا نام لے کر جھوٹے الزامات لگا رہے ہوتے ہیں معصوم شہریوں کے اوپر۔ دوستو، آج اس فتنہ کو روکنا ہماری سب کی ذمہ داری بن گیا ہے کہ ہمارے پاک پیغمبر تو اس دنیا میں آئے تھے، عظیم ترین ہستی، جن کے اسوہ حسنہ کو ہمیں عمل کرنا چاہیے، فالو کر کے ہمیں اپنی اس دنیا کو بھی اور آخرت کو بھی سنوارنا چاہیے۔ ہمارے پاک پیغمبر تو کبھی کسی انسان کے اوپر بھی ظلم کو برداشت نہیں کرتے تھے، ناانصافی کو برداشت نہیں کرتے تھے، لیکن یہ گروہ جو ہے، یہ کیسا ان کے ماننے والا یا ان کی امت میں سے ایسا گروہ نکلا ہے جو فتنہ پھیلا رہا ہے کہ معصوم شہریوں کو اس عظیم ہستی کا نام لے کے بلیک میل کر رہے ہیں۔ دوستو، اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحقیقات کا آرڈر دے دیا ہے، لیکن وہاں تمام معصوم شہریوں اور ان کے رشتہ داروں نے، ان کے گھر والوں نے ایک اوتھ دیا ہے کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا آخری نبی مانتے ہیں، ہم ان کو پیغمبر مانتے ہیں اپنا آخری، اور ہم ان کے اوپر یقین رکھتے ہیں، ہم ان کی امت میں سے ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم ایک کلمے پہ یقین رکھتے ہیں، اور ہم اس اوتھ کے اوپر کھڑے ہیں۔ لیکن دوستو، اب دیکھتے ہیں کہ کورٹ جو ہے وہ اس نازک اور اہم کیس کی طرف کو کس طرف لے کر جاتی ہے، اور اس گروہ کو پکڑنا ہر حال میں ضروری ہو گیا ہے، جس میں آپ کو پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ کچھ وکیل شامل ہیں، کچھ پولیس آفیسر شامل ہیں، اور کچھ معزز شہری جنہوں نے مذہب کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے، تاکہ ہم پورا گینگ اکٹھا ہو کے لوگوں کو، معصوم شہریوں کو ورغلائیں اور ان سے پیسے بٹوریں۔ دوستو، آج میں بات کر رہا ہوں آئی جی پنجاب سے بھی، سی سی پی او پنجاب سے بھی، میں سی ایم پنجاب سے بھی مخاطب ہوں، اپنے وزیر اعظم پاکستان سے بھی مخاطب ہوں، اور میں آرمی چیف سے بھی مخاطب ہوں کہ آپ اس ملک کے بڑے ہیں، آپ کو چاہیے کہ ان فتنوں کا خاتمہ کریں، اور اپنے پیارے پاک پیغمبر کے نام کے اوپر معصوم شہریوں کو جو تنگ کیا جا رہا ہے، ان کو ورغلایا جا رہا ہے، ان سے لاکھوں روپے بٹورے جا رہے ہیں، ان کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، اس بلیک میلنگ کا اس عظیم ہستی کے ساتھ نام جوڑنا، یہی توہین مذہب ہے، یہی توہین رسالت ہے۔ ان لوگوں کو گرفتار کیا جانا چاہیے، اور ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے، چاہے وہ جتنے بڑے مرضی بڑے انسٹیٹیوٹ میں ہوں، چاہے وہ جتنے بڑی مرضی پوزیشنز پہ ہوں، ان کو کسی بھی صورت معاف نہیں کیا جانا چاہیے۔ ایک انسان کی جان پوری انسانیت کی جان لینے کے مترادف ہے، یہ ہمارا مذہب سکھاتا ہے۔ تو جس ایک معصوم شہری کو بھی انہوں نے قتل کیا، دھمکیاں دیں، اریسٹ کیا، تو یہ اس کا ایفیکٹ تو پورے معاشرے کے اوپر جائے گا۔ جسٹس صاحب کے بھی یہی الفاظ تھے کہ یہ ایک فرد کا معاملہ نہیں، یہ پورے سوسائٹی کا معاملہ ہے، اس سے سوسائٹی ہراس ہوگی، پریشان ہوگی۔ ہم اس سوسائٹی کو اس گروہ کے ہاتھوں کس نہج پہ لے کر جانا چاہتے ہیں؟ ہمیں اس کو جلد از جلد اس فتنے کو روکنا ہوگا۔ ہم سب کو بحیثیت شہری، بحیثیت مسلمان اور بحیثیت امتی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں اس فتنے کو روکنا ہوگا، اور ہمیں ہر فورم پہ آواز اٹھانی ہوگی کہ اس گروہ کو پکڑا جائے اور اس کو کافر کردار تک پہنچا کر سخت سے سخت سزا دی جائے۔ دوستو، آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ آپ کا اس حساس اور اہم موضوع کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے سے ہمیں مطلع کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔